अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हो दोस्तों? उम्मीद है खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। आज के दौर में हम लोग मेहनत कितना करते हैं, मगर फिर भी तंगदस्ती हमारा पीछा नहीं छोड़ते हैं। फिर भी तंगदस्ती, परेशानियाँ और रिस्क में बरकत नहीं। हम सभी चाहते हैं कि अपने कमाई में, अपने रिस्क में बरकत हो, हलाल हो, मगर फिर भी तंगदस्ती पीछा नहीं छोड़ते हैं। इस तंगदस्ती से निजात पाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, हमारा दीन हमें क्या कहता है, इसी बारे में आप दोस्तों के लिए मैं एक क्लिप लेकर आया हूँ। छोटा सा बयान है, मोहब्बत से समाअत फरमाइएगा। आइए दोस्तों सुनते हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक बड़ा शानदार वजीफा और प्रोसीजर अता फरमाया। सहाबी रसूल नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए। इस हदीस के रावी हैं हजरत सहल बिन साद रदियल्लाहु ताला। कहते हैं जा रजुलुन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फशक्का इलैहि अल-फक़्र वदीक़ अल-ऐश वल-मआश। एक शख्स नबी पाक की बारगाह में आया और उसने आकर अर्ज की कि हुजूर, हाथ तंग है, खाने पीने की तंगी है, रोजी में कमजोरी है, फैमिली के लिए पूरा नहीं होता है। हो सकता है यहाँ भी मेरे को ऐसे भाई बैठे हों, रोजी में बरकत के लिए लोग ये वजीफा मांगते रहते हैं। उस शख्स ने भी नबी पाक से अर्ज किया कि हुजूर, मेरा हाथ तंग है, तंग दस्ती है, फैमिली को पूरा नहीं होता है। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया फ़क़ाल लहू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दखलत मंज़लका फसल्लिम इन काना फीही अहदुन औ लम यकुन फीही अहदुन। जब भी अपने घर जाओ तो सलाम करो, चाहे कोई घर में हो या ना हो। ये फॉर्मूला आज याद करके जाना है। जब घर में जाएं क्या करना है? सलाम करना है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। घर में कोई हो या ना हो। आगे क्या फरमाया? सुम्मा सल्लिम अलैया। नबी पाक ने फरमाया फिर मुझ पर सलाम भेजो, यानी दुरूद पढ़ना है। तीसरे नंबर पे फरमाया व इक़रा कुल हुवल्लाहु अहदुन मर्रतन वाहिदतन। फिर सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये सूरह इखलास एक बार पढ़नी है। उस शख्स को ये नबी पाक ने वजीफा बता दिया। अब उसने क्या किया? हदीस के अल्फाज है फफ़अदर रजुल फ़अदर्रल्लाहु अलैहि रिज़्क़ा हत्ता अफ़ादा अला जीरानिही व क़ुरबातिही। उस शख्स ने ये अमल करना शुरू कर दिया, अल्लाह ने उसके रिस्क में इतनी बरकत डाल दी कि पड़ोसियों की मदद भी करने लगा, रिश्तेदारों को भी देने लग गया। पहले अपनी फैमिली को पूरा नहीं होता था, अब जनाब दूसरों की फैमिलियों को भी वो मदद करने लग गया। तो ये वजीफा आज याद कर लें। दुरूद पाक कैसा कमाल का वजीफा है। जब भी घर जाना है पहले सलाम करना है, फिर दुरूद पाक पढ़ना है और फिर सूरह इखलास पढ़नी है। अल्लाह करीम हम सब की रोजी में बरकत अता फरमाए, रिस्क हराम से हम सबको महफूज फरमाए। एक जिंदगी का टारगेट रखें मीठे इस्लामी। रोजी यकीनन हम सब चाहते हैं बरकत वाली, मगर हराम ना हो। पहले इसको लॉक कर दें, किधर से भी मेरी रोजी में हराम नहीं आना चाहिए, क्योंकि हराम रोजी आ गई ना वो सारी रूहानियत ले जाएगी। न दुआएं कबूल, न सजदे कबूल, न इबादत कबूल। एक तो आज के दौर में नेकी करना मुश्किल, बड़ी मेहनत करके मस्जिद आऊं, दिल कहीं और ले जा रहा होता है। अब जनाब नमाज भी पढ़ूं तो जनाब रोजा भी रखूं और फिर इबादतें भी करूं और खाना हराम, रोजी हराम। इसको दिल से निकाल दो, नियत कर लो अल्लाह करीम वो देने वाला है। पहले भरोसा करो उस पर। मुझे बताओ रिस्क देने वाला कौन है? जब ईमान है रिस्क देने वाला रब है तो क्यों जाते हैं हराम की तरफ? एक जुमला याद कर लें, जो मेरे नसीब में है वो कोई छीन नहीं सकता, और जो मेरे नसीब में नहीं वो मुझे कोई दे नहीं सकता। जो तुम्हारे नसीब में है ना वो मिलकर रहेगा। हिम्मत तो करो, भरोसा तो करो। शॉर्टकट मारना है, जल्दी अमीर बनना है, उस चक्कर में जैसे भी आए पैसा ले लेते हो, ना जाए हराम की तरफ, ये सब इधर ही रह जाएगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक शख्स को देखा, गिड़गिड़ा कर रो कर अल्लाह की बारगाह में दुआ कर रहा है, या अल्लाह मेरी मदद कर दे, या अल्लाह मेरा मसला हल कर दे। अल्लाह करीम की बारगाह में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तो कलीमुल्लाह थे ना, अर्ज की या अल्लाह इसकी दुआ कबूल कर ले। कैसे रो रहा है, कैसे गिड़गिड़ा रहा है, करम फरमा दे। क्या फरमाया? अल्लाह करीम की तरफ से इरशाद हुआ कि ए मूसा, ये इतना रोए कि रोते रोते मर जाए।
اتنے ہاتھ اٹھائے کہ اس کے ہاتھ آسمان کو چھو جائیں. اے موسیٰ میں نے پھر بھی اس کی دعا قبول نہیں کرتی. اللہ اکبر. وجہ کیا ہے؟ ارشاد ہوا کہ اے موسیٰ یہ جو کھاتا ہے وہ حرام، یہ جو پہنتا ہے وہ حرام ہے. پلیز آج ایک پکی سچی نیت کر لو، نہیں چاہیے مجھے حرام کے کروڑوں نہیں چاہیے، مجھے حلال کے تھوڑے بھی چاہیے. اللہ اس تھوڑے میں ہی برکت ڈال دے گا، اس تھوڑے میں ہی سکون ڈال دے گا. یہ جو حرام کے پیچھے دوڑ لگی ہوئی ہے نا کہ یار بس کدھر سے بھی آنا چاہیے، یہ پورے مال کو ناپاک کر دیتا ہے، یہ ہماری پوری عبادتوں کو تہس نہس کر دیتا ہے. آپ ہمت کر لیں. کئی لوگوں کو ہم نے دیکھا جو کہتے تھے یار سود کا کاروبار چھوڑیں گے تو سارا کاروبار ہی بیٹھ جائے گا، مگر ہمت کی، اللہ نے پہلے سے اچھا کر دیا. بہت پرانی بات ہے، ہمارے دعوت اسلامی کے ایک مبلغ اٹلی گئے بیان کرنے کے لیے، مدنی کام کے لیے گئے تھے. وہاں ایک اجتماع تھا، تو اجتماع میں انہوں نے رزق حلال پر ہی بیان کیا. تو اس بیان کے بعد ایک نوجوان اس مبلغ دعوت اسلامی کے پاس آیا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے. کہتا ہے مولانا صاحب بات تو آپ نے بہت اچھی کی ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ میں اپنے اسٹور پر جو ہے وہ شراب بھی بیچتا ہوں، اور یورپ میں اگر شراب نہ بیچے تو اسٹور پہ پھر گاہک کم آتے ہیں، کرایہ بھی نہیں نکلے گا، میرا تو بچوں کا روزی روٹی کا مسئلہ ہو جائے گا. بات تو آپ صحیح کر رہے ہیں، حرام نہیں کرنا چاہیے، مگر میں کروں کیا مجھے سمجھ نہیں آ رہا. اس مبلغ دعوت اسلامی نے ایک بات کی، میں اب اسی بات کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ہو سکتا ہے یہاں بھی کچھ میرے بھائی ایسے ہوں جو ایسا کئی بار سوچ چکے ہوں کہ یار یہ بات ٹھیک ہے، مجھے حرام نہیں کمانا، ہمت نہیں کر پا رہے، سود سے نہیں نکل پا رہے، رشوت سے نہیں نکل پا رہے، حرام روزی سے نہیں نکل پا رہے، ڈر لگتا ہے یار یہ سب کولیپس ہو جائے گا، سب تباہ ہو جائے گا، یہ چلتی گاڑی رک جائے گی، یہ سٹیٹس، یہ بنگلے، یہ گاڑیاں سب ختم ہو جائے گا. اسی مبلغ دعوت اسلامی نے اس نوجوان سے کیا کہا جو بیچارہ شراب بیچتا تھا. اس نے کہا یہ بتاؤ روزی دینے والا کون ہے؟ نوجوان روتے ہوئے کہتا ہے اللہ. آپ بھی بتاؤ نا روزی دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے. مبلغ نے کہا کہ تم اللہ کی نافرمانی کر رہے ہو، وہ تمہیں روزی دے رہا ہے، تمہیں روزی مل رہی ہے، تم اس کی فرما برداری شروع کرو گے وہ تمہاری روزی روک لے گا. یہ کیسے پاسبل ہے؟ اللہ اکبر. جب اس نوجوان نے یہ سنا نا وہ زاروں کی دار رونے لگا. کہتا ہے بس کچھ بھی ہو جائے اب میں نے شراب نہیں بیچنی. 1-1.5 سال بعد وہ مبلغ دعوت اسلامی پھر گئے یورپ کے دورے پر اٹلی میں. وہی نوجوان ملا، وہ مبلغ تو بھول بھی گئے تھے ان کو. اجتماع میں گئے، بیان ہوا، وہ ملا. کہتا ہے حضرت آپ کو یاد ہے آپ 1.5-2 سال پہلے آئے تھے، آپ نے بیان کیا تھا اور آپ نے کہا تھا کہ حرام چھوڑ دو. اب میں نے شراب بیچنا چھوڑ دی، اللہ پاک نے میری روزی میں اور برکت ڈال دی ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ کیا ہو رہا ہے. اللہ کریم ایسے نواز رہا ہے، میں پہلے سے زیادہ کما رہا ہوں، 100% حلال کما رہا ہوں. بس یہی تو کرج چاہیے، یہی تو اسٹیپ بڑھانا ہے، یہی تو نیت کرنی ہے. تم ایک قدم بڑھاؤ، اس کی رحمت 10 بار تمہاری طرف چل کر آئے گی. تم چل کر جاؤ گے وہ رحمت دوڑ کر آئے گی. بس وہ ہمت نہیں کر پا رہے ہم کہ میں نے حرام نہیں کمانا ہے، اپنے بچوں کے لیے حرام چھوڑ کے نہیں جانا ہے. اللہ کریم یقین کرو تمہاری تھوڑی روزی میں بھی ایسی برکت ڈال دے گا. دیکھیں اصل میں ہیپینس جو ہے نا، خوشی ہم نے کوانٹٹی میں ڈھونڈی ہوئی ہے. دس از دا بگ مسٹیک. خوشی کوانٹٹی میں نہیں ہے. ہم سمجھتے جس کے پاس زیادہ گاڑیاں ہیں، بڑا بنگلہ ہے، بہت پیسے ہیں، وہ زیادہ خوش والا ہے، برکت والا ہے. ہم نے برکت کو کوانٹٹی سے ٹیگ کر دیا ہے. دس از بگ مسٹیک. نہیں جناب، اگر پیسوں سے ہی خوشیاں ملتی ہوتی تو کوئی پیسے والا غمگین نہ ہوتا، پیسوں سے ہی صحت ملتی تو کوئی پیسے والا بیمار نہ ہوتا. ہم سے پوچھو، ملتے ہیں ایسے لوگوں سے، ایسی پریشانیاں بتاتے ہم حیران ہو جاتے ہیں کہ اربوں روپے ہے، بندہ بیچارہ کتنی بڑی پرابلم ہے، اس کی فیملی میں کتنا بڑا ایشو ہے. تو برکت کوانٹٹی میں نہیں ہے، برکت جو ہے وہ کوالٹی میں ہے، معیار میں ہے. تھوڑے پیسے ہوں، کوئی بیماری نہ ہو، سکون کی نیند آتی ہو، کوئی دوائی نہ کھانی پڑتی ہو، بچے سارے نمازی فرما بردار ہوں، بیوی فرما بردار ہو، لڑائی جھگڑے گھر میں نہ ہو. بتاؤ وہ خوشی میں ہے کہ جس کے پاس اتنے پیسے کے گن نہیں سکتا، مگر گھر میں جائے تو ہر وقت لڑائی جھگڑے کھڑے ہیں، بیماریاں ہیں کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی، بچی کی شادی کی تو بچی کو طلاق ہو گئی، بچی گھر آ گئی. بتاؤ کون خوش ہے؟ ہمیشہ یاد رکھیں اللہ سے عافیت مانگو. کچھ نہیں ہوگا، میں آپ کو کہتا ہوں کچھ نہیں ہوگا. ارے اللہ کی رحمت ساتھ آئے گی. تم ہمت کر لو اور بس فیصلہ کر لو کہ کچھ بھی ہو جائے میں نے 1 روپیہ بھی حرام کا نہیں کمانا. پھر دیکھو وہ کیسے غیب کے خزانوں سے عطا فرماتا ہے.
अल्लाह मुझे भी ये तौफीक अता फरमाए, आपको भी नसीब फरमाए, हमारी नस्लों को भी हराम रोजी से महफूज फरमाए। आमीन। सुना दोस्तों आपने, बड़े प्यारी बातें। बहुत ही अच्छा लगा सुनकर मुझे भी। सही बोला कि हमें अगर अपने रिज़्क़ में बरकत चाहिए, अपने कमाई में तरक्की चाहिए, तो हमेशा जुबा पे दरूद व सलाम का विरद करें और अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तरीके पर चले। किसी का 1 रुपये ना खाए। थोड़ा सा हराम का पैसे हम अपने हलाल रिस्क में मिलाकर वो भी बर्बाद कर देते हैं। तो इसलिए तौबा व इस्तिग़फ़ार कीजिए और हमारे इस्लाम दीन में जो बताया गया है इसी पे चलने की कोशिश कीजिए। हमेशा जुबा पे दुरूद व सलाम का विरद कीजिए। ये बात दोस्तों, हमें हमेशा अपने आप को संभाल कर चलना है। हर कदम कदम पर शैतान बैठा हुआ है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में। वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम।